شفقت ہے خدا ہر بشر میں ہے جدا تیرے نام کی صدا آئے ہر سو یہ صدا تیرے نام کی صدا آئے ہر سو یہ صدا جھوم کے گاؤ جھوم کے گاؤ جھوم کے گاؤ سنا جھوم کے گاؤ جھوم کے گاؤ جھوم کے گاؤ سنا۔ باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین۔ ہمارے خداوند یسوع المسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت اور پاک کی رفاقت و شراکت آپ سب کے ساتھ ہو۔ مسیح خدا میں میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں، آج ہم سال کے دوران 32ویں عام اتوار کی عبادت میں شامل ہیں، اور آج کی تلاوتوں کا مرکزی نقطہ جاگتے رہنا، بیدار رہنا ہے۔ لیکن اکثر اوقات ہم دنیاوی الجھنوں میں الجھے رہتے ہیں، مسائل میں الجھے رہتے ہیں، اکثر اوقات اپنے ذات کے محور سے باہر نہیں آ پاتے۔ آئیں ان اوقات کے لیے خدا سے اور ایک دوسرے سے معافی چاہیں۔ میں ایک قادر مطلق خدا اور آپ سب کے سامنے اقرار کرتا ہوں کہ میں نے اپنے خیالوں، باتوں، کاموں، نیز سفر سے بے شمار گناہ کیے، اس لیے میں مقدسہ مریم ہمیشہ کا واری، سب فرشتوں اور مقدسوں اور آپ سے التماس کرتا ہوں کہ خداوند ہمارے خدا سے میرے لیے دعا کرے۔ قادر مطلق خدا ہم پر رحم فرمائے، ہمارے گناہوں کو معاف کرے اور میں ہمیشہ کی زندگی میں داخل کرے۔ تو کرے ہم پر محبت سے کرم اپنا، خدا بندہ تو کرے ہم پر محبت سے کرم اپنا، خطا کاروں عظیموں بے سہاروں پر رحم اپنا، خدا بندہ تو کرے ہم پر محبت سے کرم اپنا۔ مسیحا اپنی رحمت کی نظر کر سارے عالم پر، مسیحا اپنی رحمت کی نظر کر سارے عالم پر، قلوب آسیاں کے در میں رکھ آ کر قدم اپنا، قلوب آسیاں کے در میں رکھ آ کر قدم اپنا، خطا کاروں عظیموں بے سہاروں پر رحم اپنا، خدا بندہ تو کرے ہم پر محبت سے کرم اپنا، خدا بندہ جو تو بخشے تو ہم عاجز غریبوں کو، خدا بندہ جو تو بخشے تو ہم عاجز غریبوں کو، تیرا راستہ جنت، تیرا جلوہ رنگ اپنا، ہے تیرا راستہ جنت، تیرا جلوہ رنگ
अपना अता करो, असीमों में सहारों पर रहम अपना खुदा बंदा तू करे हम पर मोहब्बत से करम अपना। बुलंदियों पर खुदा की अज़मत, ज़मीन पर नेको दिल सलामत। बुलंदियों पर खुदा की अज़मत, ज़मीन पर नेको दिल सलामत। बुलंदियों पर है तू मुबारक अज़ीम बरतर, तेरी सिताए शहर ज़ुबां पर। है तू मुबारक अज़ीम बरतर, तेरी सिताए शहर ज़ुबां पर। है शुक्र हम्दो सना का महवर, तेरी परस्तिश तेरी इबादत। बुलंदियों पर खुदा की अज़मत, ज़मीन पर नेको दिल सलामत। बुलंदियों पर मसीह कलमा खुदा का तू है, गुनाहगारों की आरज़ू है। मसीह कलमा खुदा का तू है, गुनाहगारों की आरज़ू है। निजात इंसान की आबरू है, मिटा दे हर एक बदी की लानत। बुलंदियों पर खुदा की अज़मत, ज़मीन पर नेको दिल सलामत। बुलंदियों पर शाहे बका तू यमी खुदा का, है तू ही कदूस पाक तन्हा। शाहे बका तू यमी खुदा का, है तू ही कदूस पाक तन्हा। मकाम आली अज़ीम तेरा, फलक पे रूह खुदा में वहदत। बुलंदियों पर खुदा की अज़मत, ज़मीन पर नेको दिल सलामत। बुलंदियों पर आज की एक 10 कुर्बानी गुजरानी जाएगी FC सिस्टर्स के लिए, इनकी पूरी कांग्रेगेशन के लिए जो मुल्क पाकिस्तान में अपनी और पूरी दुनिया में अपनी खिदमत सर अंजाम दे रही हैं। कि खुदा हमेशा दुख्तरान सलीब की इन बेटियों को अपनी बरक़ात से माला माल करे, इनकी बुलाहटों में हमेशा इन्हें मजबूती अता करे। हम दुआ मांगे। ऐ कादिर मुतलिक और रहीम खुदा, अपना करम दिखाकर हर आफत हमसे दूर कर दे, ताकि हम जिस्म और रूह दोनों के लिहाज से तैयार होकर फ़राग़ दिली के साथ तेरे कामों में मशगूल रहें। मसीह हमारे खुदा उनके वसीला से जो तेरे साथ और उल कुदस की वदानियत में खुदा है और हमेशा से हमेशा तक ज़िंदा रहता और सल्तनत करता है। हिकमत उनको मिलती है जो उसे तलाश करते हैं। हमारे लिए आज की पहली तलावत हिकमत की किताब, उसका 6वां बाब 12वीं से 16वीं आयत तक। हिकमत शानदार है और पुस मुर्दा नहीं होती। जो उसे अज़ीज़ जानते हैं वो सहूलत से उसे देखेंगे, और जो उसकी तलाश करते हैं वो उसे पा लेंगे। वो पेशकदमी करके अपने तलाश करने वालों पर ज़ाहिर होती है। जो कोई सवेरे उसकी तलाश करे तकलीफ़ ना उठाएगा, क्योंकि उसको अपने दरवाज़े के पास बैठी हुई पाएगा। बस उस पर गौर करना हिकमत की कामलियत है, और जो उसके लिए बेदार रहता है वो जल्द ही पुरअमन हो जाएगा, क्योंकि वो खुद उनकी तलाश में फिरती रहती है।
جو اس کے لائق ہوں اور رستوں میں نوازش سے اپنے آپ کو انہیں دکھاتی ہے اور ہر ارادے میں ان کو مل پڑتی ہے۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خدا کی برکت ہو۔ خدا کا شکر ہے۔ امیدی ہے آرام نل میری جان، خداوند امیدی ہے آرام نل میری جان، اے اوس تو میری ہے امید، او میری ہے چٹان، اوس تو میری ہے امید، او میری ہے چٹان، میری جان داخلہ ہے، او میری جان داخلہ ہے، نجات پانا گاہ، نجات پانا گاہ، سو میں تے اپنی جگہ تو نہ کدی کہاں گا، سو میں تے اپنی جگہ تو نہ کدی کہاں گا، خداوند بھی ہے آرام نل میری جان۔ ہمارے لیے آج کی دوسری تلاوت مقدس پالوس رسول کا خط تسالونیکیوں کے نام، اس کا 4 باب 13 تا 18 آیات۔ اے بھائیوں، ہم نہیں چاہتے کہ تم ان کی بابت ناواقف رہو جو سو گئے ہیں، تاکہ اوروں کی مانند جو نا امید ہیں غم نہ کرو، کیونکہ جب ہمیں یہ یقین ہے کہ یسوع مر گیا اور جی اٹھا، تو اسی طرح خدا ان کو بھی جو سو گئے ہیں یسوع کے وسیلے سے اسی کے ساتھ لے آئے گا۔ چنانچہ ہم تم سے خداوند کے کلام کے مطابق یہ کہتے ہیں کہ ہم جو زندہ ہیں اور خداوند کے آنے تک باقی رہیں گے، ان سے جو سو گئے ہیں آگے نہ بڑھیں گے، کیونکہ خداوند خود للکار اور مقرب فرشتے کی آواز اور خدا کے نرسنگے کے ساتھ آسمان سے اتر آئے گا، اور جو مسیح میں مر گئے ہیں وہ تو پہلے جی اٹھیں گے۔ اس کے بعد ہم جو زندہ باقی ہوں گے ان کے ساتھ بادلوں پر اٹھا لیے جائیں گے، تاکہ ہوا میں خداوند کا استقبال کریں، اور اسی طرح ہم خداوند کے ساتھ ہمیشہ رہیں گے۔ پس تم ان باتوں سے ایک دوسرے کو تسلی دیا کرو۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خدا کی برکت ہو۔ ہلیلویا، تعریف کریں گے، یسوع جی کی تعریف کریں گے، ہلیلویا تعریف کریں گے، یسوع جی کی تعریف کریں گے، ہلیلویا، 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 ہلیلویا۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ ہمارے خداوند یسوع المسیح کی انجیل بامطابق مقدس متی، اس کا 25واں باب پہلی 13 آیات۔ ایک دن یسوع نے اپنے شاگردوں کو یہ تمثیل سنائی، آسمان کی بادشاہی ان 10 کنواریوں کی مانند ہوگی جو اپنی مشلیں لے کر دلہا کے استقبال کو نکلی۔ ان میں 5 بے عقل اور 5 عقل مند تھی۔ جو بے عقل تھی انہوں نے مشلیں لے لی، پر تیل اپنے ساتھ نہ لیا، مگر عقل مندوں نے اپنی مشلوں کے ساتھ اپنی کپیوں میں تیل بھی لے لیا۔ جب دلہا نے دیر لگائی تو سب اونگنے لگیں اور سو گئیں۔ آدھی رات کو دھوم مچی کہ دیکھو دلہا آتا ہے، اس کے استقبال کو نکلو۔ اس پر وہ سب کنواریاں اٹھ کر اپنی مشلیں درست کرنے لگیں، اور بے عقلوں نے عقل مندوں سے کہا
اپنے تیل میں سے ہمیں بھی دو کیونکہ ہماری مشلیں بجھی جاتی ہیں۔ عقل مندوں نے جواب میں کہا شاید ہمارے تمہارے دونوں کے لیے کافی نہ ہو، تو بہتر یہ ہے کہ بیچنے والوں کے پاس جاؤ اور اپنے واسطے خرید لو۔ جب وہ خریدنے گئیں تو دلہا آ پہنچا اور وہ جو تیار تھی اس کے ساتھ شادی میں چلی گئی اور دروازہ بند ہو گیا۔ پھر وہ دوسری کماریاں بھی آئیں اور کہنے لگی اے خداوند ہمارے لیے دروازہ کھول دے، پر اس نے جواب میں کہا میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ میں تم کو نہیں جانتا، اس لیے جاگتے رہو کیونکہ تم نہ اس دن کو جانتے ہو نہ اس گھڑی کو۔ انجیل جلیل کے وسیلہ سے ہماری خطائیں مٹائی جائیں۔ تشریف رکھیں۔ مسیح خدا میں میرے عزیز بہن اور بھائیو، آج صبح سے ہم سسٹرز کے ساتھ جو بات چیت کر رہے تھے کہ چیلنجز کی بات کر رہے تھے راہبانہ زندگی میں، اور راہبانہ زندگی میں جو تربیت ہے، فارمیشن ہے، اس پر بات چیت کی گئی کہ ہماری جو تربیت کا عمل ہے وہ ماں کی گود سے لے کر قبر تک جاری و ساری رہتا ہے۔ اس میں رکاوٹ نہیں آنی چاہیے۔ کبھی بھی ہم اپنے آپ کو کامل نہ سمجھیں کہ ہم کامل ہو چکے ہیں، ہم نے اتنے سال جو ہے وہ فارمیشن میں گزارے، یا اتنے سال جو ہم نے راہبانہ زندگی میں ہو گئے ہیں، ہماری سلور جوبلی، گولڈن جوبلی اور سون جو بھی ہو گیا، تو کامل نہیں سمجھنا چاہیے، بلکہ اپنے آپ کو ہمیشہ خداوند یسوع المسیح کے شاگرد ہوتے ہوئے، ایک راہب یا راہبہ ہوتے ہوئے زندگی میں ہمیشہ ڈسرن کرتے رہنا ہے، پاک روح کی ہدایت لیتے رہنا یا حکمت کو تلاش میں کرتے رہنا۔ حکمت کہاں سے ملے؟ کون ہمیں حکمت دے سکتا ہے؟ آج کل کے دور میں، ماڈرن دور میں، بہت سارے موٹیویشنل سپیکر آپ کو میڈیا پر ملیں گے ہیں، اور وہ باتیں کرتے ہیں، چند ایک کتابیں انہوں نے پڑھی ہیں یا بزرگوں کے پاس بیٹھے ہیں، وہیں سے کہیں سے کچھ حکمت لی۔ اور پہلے جو حکمت جو ہے عام طور پر جو لوگوں کو ملتی تھی جب اپنے والدین کے پاس بیٹھتے تھے، گھر میں مہمانوں کا آنا اور رات کو دیر تک جاگنا، بات چیت ہونی، کوئی کہانیاں سنانا، یا کبھی بزرگوں کی محفل جمی ہو اور وہاں پر آپ سائڈ پر بیٹھ جائیں، سنیں ان کی باتیں، کیا باتیں کرتے ہیں۔ یہ مقام ہوتا ہے جہاں سے ہم حکمت کو حاصل کرتے ہیں۔ یا پھر جو ہمارے بڑے ہیں ان کے پاس بیٹھنا، چاہے وہ ہماری کانگریگیشن میں ہیں یا پھر آؤٹ سائڈ دا کانگریگیشن ہے، جو بزرگ ہیں ان کے پاس بیٹھنا کہ یہ کیا بات کر رہے ہیں، کہاں سے بات کر رہے ہیں۔ اور حکمت وہیں سے آہستہ آہستہ، جب ہم یہ اس سے مراد یہ ہے کہ حکمت جو ہے کہیں نہ کہیں اور ذرائع سے بھی ہو سکتی ہے، لیکن حکمت جو آتی ہے وہ سننے سے آتی ہے۔ اہم ذریعہ جو ہے حکمت کا وہ سننے سے ہے۔ ہمیں بار بار بتایا جاتا رہا اور سنا بھی، اور ہم نے اس بات پر کافی حد تک میں یقین کرتا ہوں کہ استاد کی آواز، فارمیٹر کی آواز، سپیریئر کی آواز، گارڈین کی آواز اس وائس آف گاڈ، خدا کی آواز ہے۔ ماں باپ کی آواز خدا کی آواز ہے۔ جس نے ماں باپ کی آواز کو نہ سنا، استاد کی آواز کو نہ سنا، سپیریئر کی آواز کو نہ سنا، تو خدا کی آواز سننا بہت دور کی بات ہے۔ اس لیے لسننگ جو ہے وہ بہت ضروری ہے۔ اس کے بعد آپ اپنے مطلب کی باتیں نکال سکتے ہیں، ہاں یہ سارٹ آؤٹ کرنا ہے، اس میں سے یہ کہنے کا مقصد تھا اور یہ میرے لیے سوٹمنٹ، لیکن سننا ضرور ہے۔ یہ بجائے سننے کے پہلے ہی ہم بھڑک پڑیں اور بات چیت شروع کر دیں۔ تو اس لیے حکمت اگر چاہیے تو اس کے لیے صبر سے، تحمل سے بات کو سننا یہ بہت ضروری ہے۔ تو یہیں سے لوگوں نے حکمت پائی، اور پرانے عہد نامے میں عبرانیوں میں جو حکمت کا بہت چرچا ہوتا تھا، اور کہا جاتا ہے کہ سلیمان کے پاس سب سے زیادہ جو ہے وہ حکمت تھی۔ اور حکمت کو جو عبرانی لوگ جو ہیں یہ ایک لڑکی سے، خوبصورت لڑکی سے، دوشیزہ سے تشبیہ دیا کرتے تھے کہ بھئی وہ ایسی ہے، اس کے ایسے ہے، اس کا چلنا ایسا ہے، اور وہ جو چاہتا ہے اسے وہ پاتا ہے، اور حکمت سون۔ تو حکمت کیا ہے؟ بیسکلی میں سمجھتا ہوں روزمرہ زندگی میں جو انسان کے پاس محسوس کرنا نہیں ہے نا،
جو فیلر نہیں ہے، شاید اس میں وزڈم نہیں ہو سکتی، حکمت نہیں ہو سکتی۔ جو کسی کے دکھ کو محسوس نہ کرے، جو کسی کی آواز میں کراہت کو، تکلیف کو، درد کو محسوس نہ کرے، جو بالکل اپاتھی ہو جائے، سینس لیس ہو جائے، اس میں سینس ہی نہیں ہے، فیل ہی نہیں کر رہا، محسوس ہی نہیں کر رہا، وہ شاید وزڈم سے خالی ہے۔ چاہے بھئی آپ کو وہ پسند ہے یا نہیں پسند ہے، لیکن اس کے باوجود اس کو محسوس کرنا کہ یہ اگر اس میں فیلنگز آ رہی ہیں، اگر یہ احساس کا اظہار کر رہا ہے، جذبات کر رہا ہے، کیا بیک گراؤنڈ میں ہے، صحیح کیا بات چیت ہے جو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے، دوسروں کو محسوس کرنا۔ اس لیے کہتے ہیں ہمدرد ہونا نا، ہم درد، جو دوسرے کے درد کو سمجھے، اور یہیں سے حکمت کا، جب ہم کسی کے ہمدرد بنتے ہیں، وہ اپنا درد اور زیادہ ہم سے شیئر کرتا ہے، اور کہیں نہ کہیں شاید ہم اس کی ہیلنگ کا وسیلہ بنتے ہیں، ہم اس کے لیے وزڈم کا وسیلہ بن جاتے ہیں۔ اس لیے آج کی پہلی تلاوت جو ہے وہ حکمت کی کتاب سے لی گئی ہے، جس میں بتایا گیا کہ حکمت جو ہے وہ اسے ملتی ہے جو چاہتا ہے، اس لیے سننا، محسوس کرنا یہ بہت ضروری ہے۔ اور آج کی اگر ہم انجیل مقدس پر براہ راست آتے ہیں تو انجیل مقدس بہت ہی چیلنجنگ ہے، بڑی فرق قسم کی ہے، کبھی کبھی ایسا لگتا ہے الوجیکل گوسپل ہے جو آج کی سن رہے ہیں، تمثیل جو ہے نا، اور تمثیل میں ہے کیا ہے، کوئی بڑے کنٹرڈکشن سی نظر آ رہی ہے مجھے، تو اس میں بہت ساری باتوں کی کنٹرڈکشن کیا ہے کہ جی 10 کماریاں ہیں اور اس میں سے 5 عقل مند ہے، 5 بیوقوف ہے، اور دولہا رات کو دیر سے آ رہا ہے، اور جو سب سو گئیں، پہلی بات یہ حیران کن بات ہے، سبھی سو گئی ہیں، یہ نہیں کہ عقل مند جاگتی رہیں، بیدار رہیں، وہ دیکھ رہی تھی دولہا کب آ رہا ہے، وہ الرٹ ہی نہیں، سبھی سو گئیں۔ دوسری بات کہ یہ جو کماریاں ہیں، 5 بیوقوف ہیں اور 5 عقل مند ہیں، وہ عقل مندوں سے تیل مانگ رہی ہیں، اور ان میں مرسی نہیں ہے کہ چلو بھائی کوئی بات نہیں، ہم شیئرنگ کر لیتے ہیں، وی گو ٹوگیدر۔ اگر آج کے دور میں ایسا ہو تو ہم کہیں گے بھی اس کو دور کرو، یہ تمہاری مصیبت میں کام ہی نہیں آتا، یہ ہماری کمیونٹی میں جب ہمیں ضرورت ہوتی ہے یہ ہمارا سپورٹیو نہیں بنتا، ہمیں سنتا ہی نہیں ہے، جب ہماری مدد ہی نہیں کرنی تو فائدہ کیا ایسے کمیونٹی ممبر کا، جب ہمارے دکھ درد میں شامل نہیں ہونا۔ تو اس طریقے سے بھی لگتا ہے یہ 5 جو عقل مند کنواریاں بھی جو ہے وہ اتنا بہتر کام نہیں کر رہی، اور پھر بتا رہی ہے کہ جاؤ مارکیٹ سے لے لو، بازار سے جاؤ، وہاں سے تیل خرید لو۔ اب آدھی رات کو کون سی مارکیٹنگ کھلی رہیں گی؟ سو بہت سارے سوالات ہیں، اور دولہا آدھی رات کو کیوں آ رہا ہے؟ بیسکلی بنیادی طور پر بنی اسرائیل قوم جو ہے وہ تیاری میں رہتے تھے مسیحا کے آنے کی، اور مقدس متی انجیل نویس تقریباً 50 سالوں کے بعد اس انجیل کو لکھ رہا ہے۔ اس دور میں لوگ جو ہیں وہ مسیحا کے آنے کے منتظر تھے کہ مسیحا دوبارہ آنے والا ہے، اور جب دوبارہ آنے والا ہے تو انہیں الرٹ کیا جاتا۔ تمثیل سے مراد بیسکلی جو یہ تمام چیزیں ہیں یہ فیکٹس، ضروری ہے فیکٹس کے مطابق ہی ہو تو پھر ہی ٹھیک ہے، نہیں پیربل یا تمثیل جو ہے یہ فیکٹس کی بنا پر نہیں ہوتی، یہ کوئی مقصد سمجھانے کے لیے ہوتی ہے۔ جیسے آج کی انجیل اگر اس کی آخری آیت لیں تو اس میں لکھا ہے کہ بتایا گیا ہے، مقدس متی نے ایک کہیں اور سے آیت اٹھائی اور ساتھ لگا دی، کہنے لگا اس لیے جاگتے رہو، اور صحیح کیونکہ پتہ نہیں کب گھر کا مالک آ جائے، دھولا آ جائے، اسے جاگتے رہو، بیدار رہو، بیدار رہنے کی بات کرتا ہے۔ واقعات کچھ ہو رہے ہیں، کلیسیا میں واقعات ہو رہے ہیں، چرچ کے لیے تلاوت ہے، آج کے دور کے لیے تلاوت ہے کہ بھائی مسیحا آنے والا ہے، اس لیے اپنے آپ کو تیار رکھو۔ اور مشلوں میں تیل سے مراد کیونکہ پیربل ہے، پیربل میں یا تمثیل ہے، اس میں فیکٹس کی بات نہیں، یہ نیوز پیپر نہیں ہے، نہ ہی کوئی یہ خبریں ہیں یہ کہ بھائی یا ہسٹری کی کتاب ہے جس میں ایز اٹ از فگرز ہوتے، نہیں، تمثیل میں بہت ساری باتیں جو ہے وہ بنائی جاتی ہیں تاکہ پڑھنے والے جو ہیں وہ ان کا ایک طرح سے کنیکٹڈ رہیں، وہ ایک وابستہ رہیں۔ تو مقدس متی جو بتا رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں، الرٹ کر رہے ہیں اپنے لوگوں کو کہ بھائی تیار رہو۔ اور یہ جو تیل سے مراد شاید شیئر کر لیتے، لیکن تمثیل میں جو تیل بتایا گیا بیسکلی یہ ہیں ہمارے ایکٹس، اعمال ہیں۔ اعمال کی شیئرنگ نہیں ہو سکتی، دوسری چیزیں شیئر کر سکتے ہیں ہم، رومز کی چیزیں، کپڑے، دوسری چیزیں شیئر کر سکتے ہیں،
अमाल कैसे शेयर करें? एट द एंड ऑफ आवर लाइफ, जजमेंट डे, जब खुदाम यीशु मसीह का आना होगा, तो शेयरिंग जो है वो दूसरी चीज़ों की तो हो सकती है, लेकिन चीज़ों की हो सकती है, लेकिन अमाल की कैसे शेयरिंग करें? इसलिए जिसने अच्छे अमाल किए हैं वो बेदार है, वो जाग रहा है, वो जो है इसमें शामिल होगा। और इसलिए जब हम साल के ख़त्म, लतुरिया साल के ख़त्म पर आ रहे हैं, तो बार बार हमें आसमान की बादशाही की तमासील सिखाई जाती है, ताकि हम अपने आप को रूहानी तौर पर बेदार रखें। इसी अजीज़ बहन और भाइयों, आज खुदावंद हमें दावत देता है कि हम अपने जो अमाल हैं उनको बेहतर बनाएं। ज़ुबान से तो बहुत हम बातें करते हैं, लेकिन जो अपने अमाल हैं उनको बेहतर बनाने की ज़रूरत है। ना कि हम दूसरों की तरफ देखें, दूसरा ये कर रहा है, फ़लाँ ये कर रहा है, फ़लाना जो कर रहा है करने दें भाई, मेरा क्या कंट्रीब्यूशन है, मैं क्या कर रहा हूँ, इस पर मुझे सोचने की ज़रूरत है। आई रिमेंबर कि मैं जब नौबिस था, मैं अक्सर का शेयर भी करता हूँ कि एक दफ़ा हमारे कुछ ब्रदर्स बात कर रहे थे, किचन में थे, कुकिंग कर रहे थे, और कुकिंग करते हुए उन्होंने कहने लगे, यार वो फादर ऐसा है, वो फादर ऐसा है, फ़लाँ ऐसा है, वो फ़लाँ शख्स ऐसा है, फ़लाँ ऐसा है। सो ऐसे बहुत सारी की बातें, कुछ इनकी कमियां कमज़ोरियां जिक्र कर रहे थे। और फिर मैंने कहा, यार हम अपने बारे में बातचीत करें, हम क्या कर रहे हैं ना, चलो हम अभी स्टूडेंट हैं, कोई बात नहीं, लेकिन क्या करें, हम अपने आप को कुछ बेहतर बनाएं। तो मैंने क्या किया, मैंने जिन अशख़ास की बातचीत हो रही थी उनके नाम लिखे और उनमें खूबियाँ तलाश की। ओके, ये बंदे की बात हो रही थी, इसमें ये खूबी है, इस बंदे की बात हो रही थी, इसमें ये खूबी है, इसमें ये बंदा है, इसकी ये खूबी है, और हम 50 लोग हैं, 50 खूबियाँ हैं। वाई शुड आई गो फॉर द नेगेटिव थिंग्स? मैं क्यों नेगेटिव के लिए चाहूँ? अगर उनकी 50 में से 40 की भी नेगेटिव चीज़ों को लूँगा, 40 नेगेटिव चीज़ें मैं अपने अंदर समाने की कोशिश करूँगा, वो अपने अंदर पैदा क्यों करूँ? सो वाई आई कैन नॉट गो फॉर द पॉजिटिव थिंग्स? तो मैंने ये फ़ैसला किया, इनमें जो जो खूबियाँ हैं, जो मुझे नज़र आती हैं, इन चंद सालों में मैं इनको अपनाऊंगा कि मेरे भाइयों में ये तमाम अच्छाइयाँ मौजूद हैं। और मेरे ख़्याल से रहबाना ज़िंदगी भी हमें इसी बात की दावत देती है, और आम मसीही ज़िंदगी भी, कि हम दूसरों में जो है वो उनकी कमियों को ना देखें, बल्कि मुस्बत चीज़ों को देखें, और उसी से अपनी ज़िंदगी में भी मुस्बत हमारा किरदार होता जाएगा। खुदावंद हम सबको ऐसा करने की तौफीक दे, मसीह खुदावंद के वसीला से। आए जो हम सब खड़े होकर अपने ईमान का इकरार करें। रसूलों का अकीदा, मैं ईमान रखता हूँ खुदा कादर मुतलक बाप पर, जो आसमान और ज़मीन का खालिक है, और यीशु मसीह पर, जो उसके इकलौता बेटा हमारा खुदावंद है, वो रूह कुदस की कुदरत से पेट में पड़ा, हमारी मरियम से पैदा हो, उसने 35 पलतूस किया, दुख उठाया, मसलूब हुआ, मर गया, दफन गया, बरज़ख में उतरा, 30 रोज़ जी उठा, आसमान पर चढ़ गया, खुदा कादर मुतलक बाप के दाहिने बैठा है, वहाँ से वो जिंदों मुर्दों की दालिब कहने वाला है। मैं ईमान रखता हूँ रूह कुदस पर, पाकत कलीसिया, मुकस्सम शराकत, गुनाहों की माफ़ी, जिस्म के जी उठने और हमेशा की ज़िंदगी पर। आए जो खुदाम के हज़ूर अपनी मिन्नतें इल्तिजाएं पेश करें, खुदाम से आज दुआ करते हैं पाक माँ कलीसिया के लिए, कलीसिया रहनुमाओं के लिए, पापा आज़म के लिए, खुदा ने अच्छी से अता करे। इस मकसद के लिए दुआ करें, दुआ करते हैं उन तमाम लोगों के लिए जिन्होंने कहा कि उनके लिए दुआ की जाए, कि खुदा उनका रहम, खुदा उनकी सलामती उनके साथ ठहरे। और इस मकसद के लिए दुआ करें। मौका है कि आप भी खुदा उनके हज़ूर अपनी मिन्नतें इल्तिजा करें। ऐ खुदा हमारी पनाह, ताकत और तमाम शफ़क़त के सरचश्मे, जो दुआएँ तेरी कलीसिया की इद्दत इस्क़लाल के साथ मांगती तो उन्हें कबूल फरमा, और बख्श दे कि उसका असर हम तक पहुँचे, मसीह खुदावंद के वसीला से।
फिर ज़रूर दुआ करें कि हमारी ये कुर्बानी खुदा कादर मुतलिब बाप की हज़ूरी में मकबूल फरमाए। हम दुआ मांगे। ऐ खुदावंद हमारे खुदा, हम तुझसे मिन्नत करते हैं, तो हमारे नजरानों से राज़ी होकर इनायत फरमा कि हम तेरे प्यारे बेटे के दुखों की याद में ये नहायत पाक इबादत बड़ी अकीदत और गर्मजोशी के साथ अमल में लाएं। मसीह हमारे खुदावंद के वसीला से। खुदावंद आपके साथ हो। हम खुदावंद की तरफ ध्यान लगाएं। हम खुदावंद अपने खुदा का शुक्र करें। ये वाकई वाजिब और नहायत मुनासिब है कदूस बाप कि हम हर वक्त और हर जगह तेरा शुक्र अदा करें। हालांकि तुझे इसकी ज़रूरत नहीं कि हम तेरी तारीफ़ करें, फिर भी हम तेरी ही नेमत शुक्रगुजारी के साथ फिर तेरी नज़र करते हैं। हम तौसीफ़ करते हैं तो तुझ में कुछ इजाफा नहीं होता, मगर हमें निजात के लिए फ़ायदा पहुँचता है मसीह हमारे खुदा उनके वसीला से, जिसे दोनों जहाँ मुबारक कहते हैं और जिसकी अज़मत फ़रिश्ते और मुकर्रर फ़रिश्ते लगातार ये कहते हुए बयान करते हैं, कदूस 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 खुदा लश्कों के खुदा, आसमान और ज़मीन तेरे जलाल से ममनूर है। आलम बला परोशना, मुबारक है वो जो खुदा। हाय मेहरबान बाप, तू वाकई कदूस है, तू पाक है। हर पाक चीज़ तुझे से आती है। हमारी दुआएं कबूल कर, पाक रूह को भेज ताकि ये नज़राने, ये रोटी और मैं पाक और मुतबरिक हूँ और हमारे खुदा यीशु मसीह का बदन और खून बने। उसने दुख उठाने के लिए तैयार होकर अपने आखिरी खाने के मौके पर रोटी ली। उसने शुक्र किया, रोटी तोड़ी और ये कहकर अपने शागिर्दों को दी, तुम सब इसमें से लो और खाओ, ये मेरा बदन है जो तुम्हारे लिए दिया जाएगा। इसी तरह उसने खाने के बाद मैं का प्याला भी लिया। उसने दोबारा शुक्र किया और ये कहकर प्याला अपने शागिर्दों को दिया, तुम सब इसमें से लो और पियो, नए रब्दी अहद में ये मेरे खून का प्याला है जो तुम्हारे बल्कि बहुत सारे लोगों के गुनाहों की माफ़ी के लिए बहाया जाएगा। मेरी याद में यही किया करो। हमारे ईमान का भेद। आपने दम दिया, मिलके सब ये कहो, मरहबा मरहबा। मिलके सब ये कहो, मरहबा मरहबा। बस है बाप, हम तेरे बेटे के मरने और जी उठने को याद करते हैं। हम जिंदगी की रोटी और निजात का प्याला तेरे आगे पेश करते हैं। हम तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तूने हमें इस लायक समझा कि तेरे सामने हाजिर होकर तेरी इबादत करें। हम आज इसी के साथ इल्तिजा करते हैं, बख्श दे कि हम मसीह का बदन और खून लेकर और रूह कुदूस की तासीर से आपस में एक बने। ऐ खुदा, अपनी कलीसिया को याद कर और साथ ही हमारे रूहानी बाप पापा आज़म फ्रांसिस, हमारे बिशप बैनी और अपने सब खादिमों को याद कर। तेरी कलीसिया तमाम दुनिया में फैली है, उसे कामल मोहब्बत अता फरमा। हमारे उन बहनों और भाइयों पर भी नजर कर जो जी उठने की उम्मीद रखते हुए सो गए हैं। नीज तमाम मरहूमों को याद कर और उनको अपनी रोशनी में कबूल फरमा। हम तुझसे मिन्नत करते हैं, हम सब पर रहम कर, ताकि हम खुदा की मुबारक मांग हमारी मरियम
मुकद्दस यूसुफ उसका नहायत पाक शोहर, तमाम मुबारक रसूलों और मुकद्दसों के साथ जो इस जहाँ में तेरी मर्जी पूरी करते रहे, हमेशा की ज़िंदगी में शरीक हूँ, और तेरे बेटे यीशु मसीह के वसीला से तेरी हम और सना करते हैं। उसी के ज़रिए, उसी के साथ और उसी में तुझ कादर मुतलिक खुदा बाप को और रूह कुदस की वदानियत में कामिल इज़्ज़त और ताज़ीम शाया है हमेशा से हमेशा तक। आए हम अपने निजात देने वाले से हिदायत पाकर पूरे भरोसे और ईमान के साथ उसी तरीके से दुआ करें जिस तरीके से खुदा ने हमें खुद सिखाया है। आए हमारे बाप जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक होना चाहिए, तेरी बात सही है, तेरी जैसे आसमान पर पूरी होती ज़मीन पर भी। हमारे रोज़ को तू आज दे और जिसम अपनी कसम तो हमारे कसम बख्श, हमें समाश न पड़ने दे बल्कि बुराई से बचा। ऐ खुदाम तुझसे मिन्नत करते हमें सब बदियों से बचा, इन दिनों में सलामती बख्श, ताकि हम तेरी शफ़क़त की तौफीक से अपनी मुबारक उम्मीद के पूरे होने और मसीह के आने का इंतज़ार करते हुए हर वक्त गुनाहों से आज़ाद और मुसीबत से महफूज रहें। ऐ खुदाम यीशु मसीह, तूने अपने रसूलों से कहा, मैं तुम्हारे पास सलामती छुड़े आता हूँ, मैं अपनी सलामती तुम्हें देता हूँ। हमारे गुनाहों पर नहीं बल्कि अपनी कलीसिया के ईमान पर नजर कर, उसे वो सलामती तहाद बख्श जो तेरी मर्जी के मुताबिक है। खुदाम की सलामती हर वक्त आप सबके साथ हो। आए हम एक दूसरे की सलामती चाहें। आए खुदा के बर्रे जान गुनाहों को उठा जाता है, हम पर रहम कर। आए खुदा के बर्रे जान गुनाहों को उठा जाता है, हम पर रहम कर। आए खुदा के बर्रे जान गुनाहों को उठा जाता है, हमें सलामती में खुदा से मदद कर देगा। अजीज़ बहन और भाइयों, यह है खुदा का बर्रा, हमारा खुदा यीशु मसीह, जो दुनिया के गुनाहों को उठा ले जाता है। और मुबारक है हम सब जो इस बर्रा की ज़ियाफ़त में बुलाए गए। ऐ खुदा, मैं इस लायक नहीं लेकिन सिर्फ क्या दे मसीह का बदन और खून हम हमेशा की ज़िंदगी के लिए महफूज रखे। निशानी
शागिर्दों ने रोटी तोड़ने के वक्त खुदा यीशु को पहचाना। हम दुआ मांगे। ऐ खुदाए कादिर, हम तेरी पाक नेमत पाकर तेरा शुक्र बजा लाते हैं और हम तुझ रहीम खुदावन से इल्तिजा करते हैं कि तू रूहुल कुद्दुस हम पर नाज़िल फरमा। उसी की इलाही कुदरत से हम में हकीकी दीनदारी का फजल कायम रख, मसीह खुदावन के वसीला से। ये ख़ास मौका है कि हम खुदावंद का शुक्र अदा करें अपनी इस गैदरिंग के लिए, अपनी इस यूनिटी के लिए जो खुदा ने हमें हमारी ज़िंदगियों में अता की है। फ्रॉम द बिहाफ ऑफ आवर प्रोविंशियल सिस्टर एंजेलिना फ्रांसिस, आवर एजुकेशन मिनिस्टर सिस्टर एंड काउंसलर ऑफ सिस्टर Najma and Sister Lisa, and all my young FC sisters, those who are present here, I would like to say a big thanks to you, Reverend Father Victor Suera, for your inspiration talk, और ख़ास तौर पर जो आज हमने डिस्कस किया है रहबाना ज़िंदगी के चैलेंजेस के बारे में कि प्रेजेंट वर्ल्ड में जो हमें चैलेंजेस हैं आज वो क्या हैं। एक्चुअली दीज आर नॉट द न्यू चैलेंजेस, इट्स फ्रॉम द बिगिनिंग ओनली कमिंग विद अस। इट इज़ वी आर गोइंग टू फाइंड आउट द सॉल्यूशन फॉर दिस। तो आपका जो तमाम जो आपने किया इस टॉक का वो बहुत ही अच्छा था कि जितने भी चैलेंजेस हमने बताए कि हमें क्या चैलेंजेस है, एक्सेप्टेंस नहीं है, यूनिटी नहीं है, लैक ऑफ कम्युनिकेशन है, ये है वो है, तो आफ्टर ऑल जो फादर जी ने उसको जो निचोड़ निकाला है वो ये है कि हमें अपने आप पर गौर करना है। वी हैव टू सी आवर ओन सेल्फ, दैट वेयर आई कैन करेक्ट माई सेल्फ। फादर जी, thank you so much for opening our eyes, because we are always pointing finger of others but we are not looking ourselves. So it's a good chance to reflect on our lives, and we thank you so much for your time. and और हम ब्रदर्स का भी शुक्रिया अदा करते हैं, आपकी तमाम जो सहूलियात आपने हमें अता फरमाई, जैसे हमारे लिए कमरे तैयार किए गए, हमारे लिए खाने का इंतज़ाम किया गया, सब कुछ आप लोगों ने बहुत ही बेहतरीन तरीके से जो है वो अरेंजमेंट की हुई थी। तो थैंक यू सो मच फ्रॉम द कोर ऑफ आवर हार्ट्स, एंड वी ऑलवेज प्रे फॉर योर वोकेशन। मे गॉड ब्लेस यू एंड कीप यू परसिवियर इन योर वोकेशन। थैंक यू सो मच। एंड दिस इज़ द स्मॉल टोकन ऑफ लव फ्रॉम आवर साइड फॉर फादर विक्टर सुएरा। थैंक यू। Thank you, sir. So thank you for this special card. Always it inspired me, the creativity of the sisters. They have the very creative minds, no? The artwork they do in their convents, in their schools, no? So thank you. Bless you. खुदावंद आपके साथ हो और कादिर मुतलक खुदा बाप और बेटे और रूहुल कुद्दुस की बरकत आप सब पर नाजिल होती रहे। बात हो चुकी, खुशी और सलामती से जाएं। दाती करी है